बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को मेरा सलाम, मैं हूं राना अज़ीम और आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर यह है कि 4 रोज बाद पाकिस्तान के अंदर एक नया आईनी बहरान शुरू हो सकता है। 4 रोज बाद पाकिस्तान की आला अदलिया में एक ऐसा केस लग सकता है जिससे पाकिस्तान के अंदर बहुत सी चीजों में वाज़ेह तब्दीली आ सकती है। जबकि दूसरी बड़ी खबर जिस पे हम डिस्कस करेंगे, तहरीक-ए-इंसाफ ने भी लिबर्टी चौक में जलसे की इजाजत मांग ली है। अब बड़ी क्लियर सी बात है, मुस्लिम लीग नून को मीनार पाकिस्तान पर जलसे की इजाजत मिलती है तो फिर क्या तहरीक-ए-इंसाफ को भी जलसे की इजाजत मिलेगी? और अगर दोनों सियासी जमातों को जलसे की इजाजत नहीं मिलती तो फिर हम ये कह सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर तमाम सियासी जमातों के लिए एक जैसा ही तरीक़ेकार है। हाँ, 9 मई के को मुल्ज़म, दूसरे मुल्ज़मान, उनको बिल्कुल इजाजत नहीं मिलनी चाहिए, लेकिन सियासी वर्कर या सियासी जमातों को इजाजत जरूर मिलनी चाहिए। पहली बात करते हैं कि 4 दिन बाद होने क्या जा रहा है। बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि मैंने कह दिया 4 दिन बाद एक आईनी बहरान पैदा हो सकता है और उस आईनी बहरान पर आला अदलिया से रजू किया जा सकता है। 4 दिन बाद 90 दिन मुकम्मल हो जाएंगे, यानी 4 दिन बाद 90 दिन मुकम्मल तो नहीं कह सकते, लेकिन 4 दिन बाद वो तमाम चीजें पूरी हो जाएंगी जिससे इलेक्शन का शेड्यूल देने के हवाले से फिर वक्त खत्म हो जाएगा। यानी आपने हर सूरत में 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने हैं। कम से कम शेड्यूल का टाइम जितना होना चाहिए वो टाइम भी खत्म हो चुका है और अब 4 रोज के बाद डेडलाइन की डेडलाइन क्रॉस हो जाएगी। और जो सदर पाकिस्तान ने अपने खत में कहा था कि 9 नवंबर को मेरे ख्याल से आप इलेक्शन करवा सकते हैं, एक तजवीज़ दी थी, लेकिन उस तजवीज़ पर अमल नहीं हुआ। उस तजवीज़ के हवाले से एक नई बात कह दी गई कि हल्का बंदियां और दीगर मामला, तो फिर ऐलान हुआ कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शन होंगे। अब जनवरी के आखिरी हफ्ते में भी होने वाले इलेक्शन के हवाले से आपको 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन शेड्यूल देना होता है। वो अब गैर आईनी मरहले में चला जाएगा। अगर आइन की रूह से देखें तो उसके लिए आपको किसी ऐसी अथॉरिटी से इजाजत लेना होगी जो आईनी और कानूनी तौर पर अहमियत रखती है। 4 रोज बाद मैं फिर आपको कह रहा हूं, पाकिस्तान के अंदर एक नया मसला ना सिर्फ डिस्कस होना शुरू हो जाएगा बल्कि एक आईनी बहरान के हवाले से बहुत सी चीजें खुलकर सामने आना शुरू हो जाएंगी। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने भी अपना पावर शो करने के लिए लिबर्टी चौक में जलसे की इजाजत मांग ली है। बाकायदा एक दरखास्त पेश कर दी गई है। अब इजाजत मिलती है या नहीं मिलती, इसका फैसला तो आने वाले दिनों में होगा। तीसरी खबर जो बड़ी डिस्कस हो रही है, मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर एक बात चल रही थी कि मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी जो है वो मनसूख हो गई है, लेकिन इरफान सदीकी साहब ने इस बात की तस्दीक की है कि मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी 21 तारीख को ही होगी और अब बजरिया दुबई नहीं, बजरिया सऊदी अरब वो पाकिस्तान आएंगे। एक चीज मुझे आज तक समझ नहीं आई और मैं ये बात समझना भी चाहता हूं कि आखिरकार मियां साहब जब भी पाकिस्तान वापस आए हैं तो वो किसी ना किसी अरब रियासत में जरूर उनका स्टे हुआ है, किसी ना किसी अरब रियासत में पहले होकर वो आए हैं। क्या वो किसी से गारंटी लेकर आते हैं? क्या वो कहीं दुआ मांग के आते हैं या पाकिस्तान डायरेक्ट आते हुए मियां साहब को कोई डर या खौफ होता है? पहले अबू धाबी का सुना गया था कि वहां पर स्टे होगा,
اب سعودی عرب کے متعلق سنا جا رہا ہے کہ وہاں پر سٹے ہوگا، لیکن ان کی واپسی کے حوالے سے یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کی واپسی کنفرم ہے۔ جبکہ مسلم لیگ نون کے اندر ایک بڑی شدید تشویش پائی جا رہی ہے کہ جس طرح شہباز شریف صاحب کو گزشتہ روز سڑک کے اوپر روک لیا گیا اور روکنے کے بعد جو زبان استعمال کی گئی، اس زبان کے استعمال ہونے کے بعد نون لیگ مزید اوپن سپیس پہ جلسے اور شہباز شریف کا مزید جلسوں سے خطاب کرنا ایک انتہائی مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ میرے پاس اہم ترین ذرائع سے یہ خبر ہے کہ پاکستان کی سیاست کے اندر اکتوبر اور نومبر میں جو بڑی تبدیلی دیکھنے میں آئے گی، اس بڑی تبدیلی کے اندر مسلم لیگ نون کا سیاست سے بالکل آؤٹ ہو جانا بھی شامل ہوگا۔ بظاہر اس طرح نظر آتا ہے بظاہر کہ مسلم لیگ نون کی حکومت آ رہی ہے، بظاہر یہی کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی حکومت آ رہی ہے۔ بہت سے لوگوں کو اسی لالچ میں اپنی جماعت میں یہ شامل بھی کر رہے ہیں، بہت سے لوگوں سے یہ ہمدردیاں بھی سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کس بیانیے پر الیکشن لڑے گی؟ مسلم لیگ نون کو کس حیثیت سے اقتدار میں لایا جائے گا؟ کیونکہ اگر زمینی حقائق دیکھیں تو مسلم لیگ نون کا اگر وجود ہے تو صرف پنجاب کے اندر ہے، اور انتخابات میں موجودہ انتخابات جب بھی ہوں گے، ان انتخابات کے اندر مسلم لیگ نون اگر پنجاب سے ایک حد تک کچھ نشستیں لے بھی جاتی ہے تو پھر بھی وہ حکومت نہیں بنا سکتی، کیونکہ بلوچستان، کے پی کے اور سندھ کے بغیر حکومت بنانا ممکن نہیں۔ کے پی کے اندر مسلم لیگ نون 4 حصوں میں تقسیم ہے، بلوچستان کے اندر مسلم لیگ نون جو ہے اس کا نہ ہونے کے برابر وجود ہے، اور سندھ کے اندر مسلم لیگ نون نے سابقہ ادوار میں ایک بھی نشست حاصل نہیں کی تھی۔ ایک بھی بڑا نام مسلم لیگ نون کے پاس نہیں ہے، ایک بھی اہم ترین علاقہ ایسا نہیں ہے جہاں سے یہ کہا جا سکے کہ مسلم لیگ نون الیکشن جیتے گی۔ تو لہٰذا آنے والے وقت میں زمینی حقائق کے مطابق اگر کوئی مکمل طور پر بھی نون لیگ کو سپورٹ کرے تو اس کے باوجود بھی نون لیگ اقتدار میں آتی ہوئی نظر نہیں آتی۔ کچھ سیاسی پنڈت تو یہ کہتے ہیں کہ آئندہ انتخابات جو ہیں، ان انتخابات میں اگر یہ کوئی کہے کہ میں جبرن یا زبردستی اقتدار میں آ جاؤں گا تو پھر ان انتخابات کا عرصہ 5 سال نہیں ہوگا، بلکہ وہ عرصہ شاید 1.5 سال سے زائد کا نہ ہو، اور کوئی نئی تحریک چل پڑے اور کوئی نیا سلسلہ چل پڑے اور دوبارہ سے الیکشن کی طرف جانا پڑے۔ جبکہ مہنگائی اور دیگر معاملات، اس سب کی ذمہ داری بھی پی ڈی ایم کی حکومت پر ڈالی جا رہی ہے، اور اس کے واقع حقیقت میں ذمہ دار بھی ہیں۔ میں نے 3 سے 4 ایسے سروے دیکھے ہیں میاں نواز شریف کی آمد کے حوالے سے، جن سروے کے ان رپورٹس کے اندر واضح طور پر لوگوں نے ایک تو جانے سے انکار کر دیا استقبال کے لیے، اور دوسرا انہوں نے مہنگائی کا ذمہ دار شہباز شریف اور پی ڈی ایم کی میں شامل تمام جماعتوں کو قرار دیا ہے۔ اور اگر یہی صورتحال رہتی ہے تو پھر پاکستان میں کس کی حکومت بنے گی؟ جس کے دعوے ہو رہے ہیں ان کی حکومت بنتی نظر نہیں آ رہی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔